अमीरुल-मोमिनीन इमामुल मुत्तकीन खलीफतुर रसूल जानशीन मुस्तफ़ा खलीफा बिला फ़स्ल हज़रत सय्यदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपके मुतल्लिक़ पार्ट नंबर 1 में कुछ गुफ्तगू की थी, तो इंशाल्लाह आज उसका पार्ट नंबर 2 है जो आप हज़रात के सामने इंशाल्लाह आपकी ज़ात अक़दस पर जो हज़रत सय्यदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में अहादीस मुबारक में बातें आई हैं, वो इंशाल्लाह आप हज़रात के सामने हम रवायात पेश करने जा रहे हैं। तो कोशिश करेंगे कि आज की गुफ्तगू के अंदर इंशाल्लाह तबारक व तआला आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदका से हज़रत सय्यदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मुताल्लिक़ जो आले रसूल अहले बैत अतहार के कुछ अक़वाल मुबारक हैं या उनसे जो रवायात मनकूल हैं, इंशाल्लाह वो भी आप हज़रात के सामने पेश करेंगे। आइए पहली रवायत आपके सामने पेश करते हैं कि हज़रत सय्यदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का मकाम कितना है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ कुर्ब कितना है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने करीब कितना रखते हैं हज़रत सय्यदना अबू बकर सिद्दीक़ को। आइए आप हज़रात के सामने जिल्द नंबर 2 है, तिरमिज़ी शरीफ है, उसका सफ़ा नंबर है 593। उसके अंदर रवायत मौजूद है। हज़रत सय्यदना अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, कौनैन के वाली खिसरव खूबा सयाह लामकां नाज़िश हर दो जहां आका नामदार आमीना के लाल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुजतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अबू बकर से आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत अबू बकर से फरमाया कि तुम मेरे रफ़ीक हो, तुम मेरे रफ़ीक हो, मेरे हौज़े कौसर पर भी मेरे रफ़ीक हो, इस तरह कि जिस तरह तुमने हिजरत की रात तुमने गार में मेरे साथ रफ़ाकत निभाई है। यानी जिस तरह तुमने हिजरत की रात गार के अंदर मेरे साथ रहकर मेरे साथ गार में रफ़ाकत का हक़ अदा करके यानी दोस्ती का हक़ अदा करके तुमने दिखाया है कि आशिक अपने महबूब के लिए कैसे अपनी जान जो है वो पेश करता है, जिस तरह तुम गार में मेरे रफ़ीक रहे हो इसी तरह तुम हौज़े कौसर पे भी मेरे साथ रहोगे, इसी तरह तुम हौज़े कौसर पे भी मेरे रफ़ीक रहोगे। ये हौज़े कौसर वाली रवायत को मज़ीद खोल के मैं एक दूसरी किताब से आपके हज़रात के सामने पेश करता हूँ। किताब क्या है मेरे सामने किताब मदारिजुन नबुव्वत, उसकी जिल्द नंबर है 1, उसका सफ़ा नंबर है 521 और 522। 521 के लास्ट से लेकर 522 सफ़ा नंबर के शुरू पर यह रवायत मुकम्मल मौजूद है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हदीस के रावी हैं, इरशाद फरमाते हैं आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मुझे अल्लाह तबारक व तआला ने जो हौज़े कौसर अता फरमाया है ना, उसके 4 किनारे हैं, उसके 4 कोने हैं, और वो चारों कोनों पर एक कोने पर हज़रत सय्यदना अबू बकर सिद्दीक़, एक कोने पर हज़रत फ़ारूक आज़म, एक कोने पर हज़रत उस्मान ज़ुन्नूरैन, एक कोने पर हज़रत मौला मुर्तज़ा होंगे। फरमाते चारों कोनों पर ये 4 शख्सियात, ये मेरे 4 यार होंगे जो कल क़यामत वाले दिन अपने मोहब्बत करने वालों को पानी पिलाएंगे, हौज़े कौसर का जाम पिलाएंगे। लेकिन शर्त ये है कि जो इन चारों से प्यार करेगा पानी उसी को मिलेगा, उसके अलावा पानी को और किसी को नहीं मिलेगा। लेकिन इसी रवायत के आखिर में कुछ रवायत के अल्फाज ज़्यादा भी लिखे हैं कि यही रवायत जो मवाहिबुल दुनिया में लिखी हुई है उसके अल्फाज ये हैं कि अलबत्ता मशहूर ये है कि साक़ी कौसर हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हौज़े कौसर पर साक़ी कौसर कौन होंगे? हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु होंगे, हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम होंगे। हज़रत अली पानी पिलाएंगे अपने मानने वालों को, अपने चाहने वालों को पानी पिलाएंगे। लेकिन हज़रत अली फरमाते हैं जिसके दिल में हज़रत अबू बकर की दुश्मनी हुई, जिसे हज़रत अबू बकर से बुग़्ज़ हुआ, हज़रत अबू बकर से अनाद हुआ, जिसको हज़रत अबू बकर से दुश्मनी हुई, जिसके दिल में हज़रत अबू बकर के बारे में नफ़रत हुई, तो मौला मुर्तज़ा फरमाते हैं उसको हरगिज़ पानी नहीं पिलाऊंगा, उसको हरगिज़ जामे कौसर पेश नहीं किया जाएगा। इसलिए आहिबा आप ज़रा बात पे तवज्जो कीजिएगा कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे सहाबा इकराम का जो है वो ताल्लुक़ रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कैसा है, और बिलख़ुसूस हज़रत सय्यदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में जो है रवायात के अंदर जो रवायतें मौजूद हैं कि उनका आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ कैसे मामलात हैं, कैसे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की शान बयान की जा रही हैं। आइए आपके सामने तीसरी रवायत पेश करता हूँ। तिरमिज़ी शरीफ है, उसकी जिल्द नंबर है 2 और सफ़ा नंबर है उसका 595। हज़रत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा फरमाती हैं कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम घर में दाखिल हुए, रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अतीक
یعنی کہ تم آزاد ہو. حضرت ابوبکر صدیق کو عتیق کہا جس کا معنی ہے آزاد ہو. کہاں سے آزاد ہو؟ فرمایا تم دوزخ کی آگ سے آزاد ہو. ہم بہت ساری نمازیں پڑھتے ہیں, ہم روزے بھی رکھتے ہیں, ہم اگر قرآن بھی پڑھتے ہیں, حج زکوٰۃ بھی ادا کرتے ہیں, سارے معاملات کرتے ہیں, لیکن کسی ایک کے پاس بھی کنفرم سرٹیفکیٹ نہیں ہے کہ ہمیں جہنم سے آزادی کا جو ہے وہ سرٹیفکیٹ مل گیا ہے. ہمیں اللہ کی ذات پہ بھروسہ بھی ہے بھی وہ معاف فرمائے گا اور اس سے خوف بھی ہے, لیکن ابو بکر کی ذات پہ قربان جائیں کہ جنہیں سرٹیفکیٹ مصطفیٰ پاک نے عطا فرمایا. ابو بکر فی الجنہ, ابو بکر جنتی ہے. 10 صحابہ اکرام کو فرمایا جنہیں عشرہ مبشرہ کہا جاتا ہے, اور یہاں بالخصوص فرمایا عتیق جاؤ تم دوزخ کی آگ سے آزاد ہو. تو میرے احباب, ہمیں اپنی قبر جو ہے وہ گندی نہیں کرنی چاہیے. ہمیں اپنے نامہ اعمال کی طرف غور و فکر کرنا چاہیے. غور و فکر کرتے ہوئے ہمیں اپنے نامہ اعمال کو درست کرنا چاہیے, تاکہ صحابہ کے بارے میں ایسے الفاظ صحابہ کرام کے بارے میں بول کر جو ہماری آخرت خراب کریں یا ہمارے نامہ اعمال کو گندہ کریں, ہمیں ایسے بالکل کام نہیں کرنے چاہیے. آئیے آپ حضرات کے سامنے تاریخ الخلفاء ہے, لکھنے والے حضرت امام سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ, جن کے بارے میں مشہور ہے کہ انہوں نے جاگتی آنکھوں کے ساتھ, کوئی کہتا ہے 75 مرتبہ, کوئی کہتا ہے 70 مرتبہ, کوئی کہتا ہے 25 مرتبہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا دیدار جاگتی آنکھوں سے کیا ہے. وہ شخصیت اس کتاب کی رائٹر ہے. وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں. کون فرماتے ہیں؟ حضرت امام جعفر صادق ارشاد فرماتے ہیں. کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں جو شخص حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلائی کے ساتھ نہ یاد کرے, حضرت امام صاحب فرماتے ہیں میں اس سے بیزار ہوں, یعنی میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. جو بندہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو ہے ان کے ساتھ بلائی کے ساتھ یاد نہیں کرتا, یا حضرت فاروق اعظم کو بلائی کے ساتھ نہیں یاد کرتا, فرماتے ہیں میرا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے, میرا اس کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے. جو بندہ حضرت ابوبکر اور حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اچھے خیالات سے نہیں یاد کرتا, اچھے الفاظ سے یاد نہیں کرتا, اچھے تصورات سے نہیں یاد کرتا. اس لیے میرے احباب, ہمیں اپنی قبر کو یاد کرتے ہوئے ہمیں صحابہ کرام کا جب بھی ذکر کریں محبت کے ساتھ, عقیدت کے ساتھ, پیار محبت کے ساتھ کرنا چاہیے, اور ایسے کرنا چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ نبی کے نسبتوں کا ہم کیسے حیا کرتے ہیں. آخری روایت آپ کے سامنے پیش کر کے گفتگو کو کمپلیٹ کر رہا ہوں. روایت کن سے ہے؟ پہلے حوالہ سن لیجئے, تاریخ الخلفاء, اس کا پیج نمبر ہے 90. اس پر حضرت امام سیوطی نے یہ روایت درج فرمائی ہے. فرماتے ہیں کہ حضرت امام حسن بن علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ حضرت ابوبکر صدیق نے اپنی وفات کے وقت حضرت سیدہ طیبہ عائشہ صدیقہ بنت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور بلا کر ایک نصیحت فرمائی. وہ نصیحت کیا تھی؟ فرمایا بیٹی, یہ جو اونٹنی ہے جس سے ہم دودھ پیتے ہیں, اور یہ جو پیالہ ہے جس میں ہم کھاتے اور پیتے ہیں, اور یہ جو چادر ہے جو ہم اپنے اوپر اوڑھتے ہیں, یہ تب تک ہمارے لیے یہ چیزیں جائز تھی جب ہم مسلمانوں کا کام کر رہے تھے. جب تک ہم مسلمانوں کی خدمت پہ مامور تھے تب تک یہ چیزیں ہمارے لیے جائز تھی, لیکن جب ہم مسلمانوں کا کام نہیں کر رہے تو یہ چیزیں ہمارے لیے جائز نہیں ہیں. اس لیے جب میرا انتقال ہو جائے تو یہ چیزوں کو لینا اور لے جا کر حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو واپس کر دینا, اس لیے کہ یہ چیزیں بیت المال کی ہیں, اس لیے یہ واپس کر دینا کہ اب ہم مسلمانوں کا کام نہیں کریں گے تو یہ چیزیں بھی استعمال کرنا ہمارے حق میں بہتر نہیں ہے, یہ واپس کرنا. تو جب سیدہ نے واپس کیا تو حضرت فاروق اعظم نے آہ لی, آہ بری اور آہ بھر کے کہا. حضرت ابوبکر صدیق نے بعد والوں کو جو ہے وہ تنگی میں ڈال دیا ہے, مشکل میں ڈال دیا ہے. وہ بعد والے کیسے عمل کریں گے ان باتوں پر؟ بعد والے لوگ کس طرح اس باتوں پہ عمل کریں گے؟ اس لیے میرے احباب ذرا سوچو کہ جن کی صداقت کی اور جن کی معرفت اور محبت کی دلیلیں حضرت امام حسن دیتے ہیں, یار ان کو کسی اور سے گارنٹی لینے کی ضرورت کیا ہے؟ جس کو حسن بھی اعلیٰ کہیں, جس کو حسن پاک بھی جن کی تعریف کریں, جن کی تعریف حضرت امام جعفر صادق کریں, جن کی تعریف مولا مرتضیٰ کریں, جن کی تعریف حضرت سیدہ عائشہ کریں, جن کی تعریف خود مصطفیٰ کریں, وہ کوئی اور نہ بھی کرے تو کوئی انہیں جو ہے وہ اثر انداز نہیں کر سکے گی کوئی بات. میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ حضرت ابوبکر کی الف سے لے کر مولا مرتضیٰ کی یا تک, ابوبکر کی الف سے لے کر حضرت علی کی یا تک ہم ہر صحابی کو سلوٹ پیش کرتے ہیں, ہر صحابی کو سلام پیش کرتے ہیں, ہر صحابی کی عزت اور تاخیر کو جو ہے وہ ان کے آگے اپنا سارے تسلیم خم کرتے ہیں. کسی ایک کی بھی گستاخی ہمارے نزدیک جو ہے وہ کفر ہے, ہم اچھا اسے نہیں سمجھتے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ مالک کریم ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے.